हुकूमत को किसानों की याद आ गई। गंदम की कीमत खरीद 3,500 रुपये फी मन मुकर्रर। पहले कीमत खरीद 2,200 रुपये थी। वफाकी हुकूमत ने गंदम पॉलिसी 2025-26 की मंजूरी दे दी। नई गंदम पॉलिसी के तहत किसानों को मुनासिब कीमत दी जाएगी। हुकूमत मुस्तहकम ज़खायर और किसानों के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए स्ट्रेटेजिक स्टॉक खरीदेगी। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में हुकाम की ब्रीफिंग। वफाकी और सूबाई हुकूमतें 6.2 मिलियन टन के स्ट्रेटेजिक ज़खायर हासिल करेंगे। गंदम की दस्तियाबी यकीनी बनाने के लिए बैनुल सूबाई नकल हरकत पर पाबंदी नहीं होगी। वफाकी वज़ीर गंदम की निगरानी की एक कौमी कमेटी की सदारत करेंगे। कमेटी में तमाम सूबों के नुमाइंदे शामिल होंगे। कमेटी पॉलिसी इक़दामात पर अमल दरामद और हम आहंगी की निगरानी करेगी। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि पाकिस्तान एक ज़रई माशत और गंदम की फसल कलीदी अहमियत की हामिल है। पॉलिसी का मकसद अवामी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हुए किसानों के मुनाफे को यकीनी बनाना है। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान, ईरान और रूस के साथ नया बार्टर ट्रेड फ्रेमवर्क मुतारिफ करा दिया। वज़ारत तिजारत ने बिजनेस टू बिजनेस बार्टर ट्रेड मेकानिज़म में तरमीम का नोटिफिकेशन कर दिया। इन मालिक के साथ बार्टर ट्रेड के लिए बाज़ शराइत नरम कर दी गई। बरामद से कबल लाजमी दरामद की शर्त नरम कर दी गई है। बैक टू बैक दरामद और बरामद की इजाज़त होगी। निजी इदारों को कंसोर्शियम बनाने की इजाज़त दे दी गई। बार्टर ट्रेड के लेन देन का दौरानिया 90 रोज़ से बढ़ाकर 120 रोज़ कर दिया गया। मखसूस अशिया की फहरिस्त भी खत्म। वज़ीर-ए-आज़म से वफाकी वज़ीर दाखिला की मुलाकात। अमन अमान की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म को इस्लामाबाद में जारी तरक्याती मनसूबों के बारे में भी आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आज़म हौस से जारी बयान में कहा गया कि वज़ीर-ए-आज़म ने वज़ीर दाखिला और उनकी टीम को कोशिशों को सराहा। हिदायत दी कि शहरियों की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए मरबूत और मौसर इक़दामात जारी रखे जाएँ। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि अवाम की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़, कानून की बालादस्ती कायम रखना और दहशतगर्दी का खात्मा हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल किमकुंडी की भी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुलाकात। सूबे में अमन अमान की सूरत हाल, दहशतगर्दी की हालिया वाक़यात पर तफसीली तबादला ख्याल किया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि सूबे की तरक्की और खुशहाली के लिए क़याम में अमन नागुज़ीर है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्दों के मज़मूम अज़ाइम कामयाब नहीं होंगे। पाक अफगान मुआहिदा पाकिस्तान की बड़ी कामयाबी। मुआहिदे से भारत मायूस, साजिशें धरी की धरी रह गईं। दोहा मुज़ाकरात कामयाब। पाकिस्तान और अफगानिस्तान का फौरी जंग बंदी पर इत्तेफाक। एक दूसरे की खुद मुख्तारी के एहतराम का अहद। मुआहिदा कतर और तुर्किया की मुश्तरका सालसी में तय पाया। मुज़ाकरात 13 घंटे तक जारी रहे। फ़रीक़ैन का मज़ीद मुलाकातें करने और अमन इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल मैकेनिज़्म तश्कील देने पर इत्तेफाक। वज़ीर दिफ़ा ख़ाजा आसिफ ने जंग बंदी मुआहिदे की तस्दीक करते हुए कहा कि दोनों हमसाया मालिक एक दूसरे की सरजमीन का एहतराम करेंगे। पाकिस्तान की सरजमीन पर अफगानिस्तान से दहशतगर्दी का सिलसिला फिलफौर बंद होगा। इस्तांबुल में 25 अक्टूबर को वफूद की दोबारा मुलाकात होगी। हम कतर और तुर्की दोनों बरादर मालिक के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। हम की तरफ पहला कदम। मुख्तलिफ मालिक का पाक व अफगान जंग बंदी माहिदे का खैर मुकदम। कतरी वज़ारत खारजा के मुताबिक जंग बंदी से दोनों मालिक के दरमियान जारी सरहदी कशीदगी का खात्मा होगा। तुर्की की जानिब से पाक अफगान सीज फायर का खैर मकदम। तुर्क वज़ारत खारजा के बयान में कहा गया कि दोनों मालिक के दरमियान अमन इस्तेहकाम के लिए मैकेनिज़्म कायम करने का फैसला किया है। खित्ते में पायदार अमन इस्तेहकाम की कोशिशों की हिमायत जारी रखेंगे। ओमान ने भी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाले मुआहिदे का खैर मकदम किया। बयान में कहा गया कि सल्तनत ओमान माहिदे तक पहुंचने में कतर और तुर्किया के किरदार की तारीफ और उम्मीद जाहिर करती है कि यह माहिदा देरपा और जामिया क़याम अमन में मददगार साबित होगा। तहरीक इंसाफ का पाक अफगान माहिदे का खैर मकदम। साबिक कौमी असम्बली असद कैसर ने कहा कि अफगानिस्तान हमारा बरादर इस्लामी करीबी हमसाया मुल्क है। पाक अफगान ताल्लुकात मजहबी, सकाफती और तारीखी रिश्तों में बंधे हैं। तहफ़्फ़ुज़ात को बाहमी एतमाद और ताउन से हल किया जाना चाहिए। PTI का मौक़िफ़ रहा है कि ताल्लुकात मुज़ाकरात की बुनियाद पर हों। दहशतगर्दी के खात्मे और तिजारत के फ़रोग़ के लिए मुज़ाकरात ज़रूरी हैं। बेहतर ताल्लुकात पूरे खित्ते में पायदार अमन और माशी इस्तेहकाम ला सकते हैं। उम्मीद है कि अमन माहिदे के बाद एतमाद की फ़ज़ा मज़ीद मजबूत होगी। शिद्दत पसंदों और दहशत गर्दों के खिलाफ रियासती कार्रवाइयाँ ज़रूरी हैं। रियासत का फ़र्ज है कि कानून के दायरे में रहकर मसाइल हल करे। नून लीगी रहनुमा जावेद लतीफ़ की ABN न्यूज़ के प्रोग्राम डिबेट एट 8 में गुफ्तगू। कहा कि एहतसाब सबके लिए होना चाहिए। ताकतवर शख्सियात को भी कटहरे में लाया जाए। सियासी जमातों को तोड़ने की साजिशें जमहूरियत के खिलाफ हैं। अदालती फैसलों को नज़रअंदाज करना इंसाफ का कत्ल है। शफाफ इंतखाबात जमहूरी निज़ाम की बुनियाद है। रियासत को सियासी इंजीनियरिंग से पाक करना होगा। तहरीक या मजहबी गिरोहों को पाबंदी लगाने से मसला हल नहीं होता।
پابندیاں لگانے سے نئی جماعتیں یا تحریکیں بن جاتی ہیں۔ مسلمانوں میں فتنے پیدا کیے جا رہے ہیں، ان کا خاتمہ امت کی ذمہ داری ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا بھکھر میں خطاب، کہا کہ ہمارے معاشرے میں امت کو گمراہ کرنے کی کوشش کی گئی، بہت سی شعبوں میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ اسرائیل نے ہزاروں بے گناہ فلسطینیوں کو بربریت کا نشانہ بنایا، عالمی عدالت نے نیتن یاہو کو گرفتار کرنے کا حکم دیا ہے۔ صدام حسین پر مقدمہ چل سکتا ہے تو نیتن یاہو پر کیوں نہیں؟ اتنے بڑے جرائم کے بعد اسرائیل کو تسلیم کرنے کی باتیں کیوں کی جا رہی ہیں؟ حکمران اسرائیل کو تسلیم کرنے کا سوچے بھی نہیں۔ ہم فلسطین کا یک طرفہ فیصلہ کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ علماء اور مدارس کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا، وزارت تعلیم کے تحت مدرسوں کی رجسٹریشن کیوں کروائی جا رہی ہے؟ افغانیوں پر بھروسہ نہیں کر سکتے، یہ آستین کے سانپ ہیں۔ شہریوں کا پاک افغان سیز فائر مذاکرات پر رد عمل۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ ہم نے ہمیشہ افغانیوں کے ساتھ بھائیوں والا سلوک رکھا، لیکن انہوں نے بھارتی شے پر اپنے محسن کے خلاف ہی مہاجرائی شروع کر دی ہے۔ افغانیوں نے پہلے بلا اشتعال جارحیت کی، جب پاک فوج نے کارروائی کی تو یہ مذاکرات کے پیچھے چھپ گئے۔ اگر افغانستان نے دوبارہ ایسی حرکت کی تو مسلح افواج و عوام منہ توڑ جواب دیں گے۔ بھارت کو ہم نے چائے پلائی تھی، اب افغانیوں کو گڑ والا کعبہ پائیں گے۔ فتنہ ہندوستان کا انتہائی مطلوب دہشت گرد جمیل عرف ٹیٹک ہلاک۔ دہشت گرد جمیل عرف ٹیٹک بلوچستان کے ضلع پنجگور کا رہائشی تھا۔ 2022 میں پنجگور ہیڈ کوارٹر پر حملے سمیت کئی دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث رہا۔ IMF پاکستان پر قومی مفاد کے خلاف کوئی شرط عائد نہیں کر سکتا، وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا دعویٰ۔ واشنگٹن میں پریس کانفرنس میں کہا کہ تمام اصلاحات پاکستان کے اپنی معاشی ترجیحات کے مطابق ہیں۔ حکومت نیو یارک کے روز ویلٹ ہوٹل کی نجکاری سے متعلق فیصلے کے قریب ہے۔ پاکستان کو 31 دسمبر تک IMF سے $1 ارب 20 کروڑ کی قسط ملنے کی توقع ہے۔ ایگزیکٹو بورڈ جلد منظوری دے گا۔ وزیر خزانہ کی IFC کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات، ریکارڈنگ منصوبے پر پیش رفت سے آگاہ کیا۔ محمد اورنگزیب کی 15ویں 20 وزارتی اجلاس میں بھی شرکت۔ سیلاب کے باعث مہنگائی کا طوفان، سبزیوں کی قیمتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی۔ ٹماٹر 400 سے 500 روپے فی کلو اور پیاز 100 روپے سے 150 روپے میں فروخت۔ دیگر اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بھی منمانہ اضافہ، شہری پریشان، انتظامیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ تورخم بارڈر بند ہونے سے پشاور میں پھلوں کی قیمتوں میں بھی ہوشربا اضافہ۔ انگور کی فی کلو قیمت 400 سے بڑھ کر 800 روپے تک پہنچ گئی۔ انار فی کلو 300 سے بڑھ کر 600 روپے ہو گیا۔ سیب کی فی کلو قیمت 200 سے بڑھ کر 400 روپے ہو گئی۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی کا دائرہ کا 30 اضلاع تک بڑھانے کا فیصلہ، توسیع کے لیے 30 اکتوبر تک کی ڈیڈ لائن مقرر۔ اتھارٹی میں اسپیشل یونٹ قائم کرنے کا فیصلہ، 130 انفورسمنٹ آفیسر کی بھرتی کی منظوری۔ ریونیو بڑھانے کے لیے 19 نئے سیکٹر شامل کرنے کا جائزہ۔ ٹیکس دہندگان کے لیے PRA نے سہولت ایپ متعارف کرا دی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ٹیکس ریونیو میں شفافیت یقینی بنانے کی ہدایت، کہا کہ ایمانداری سے ٹیکس ادا کرنے والوں کو پریشان نہ کیا جائے۔ پاکستان کا خلائی پروگرام جدید ٹیکنالوجی کے نئے دور میں داخل، پہلا ہائپر اسپیکٹر سیٹلائٹ SH-1 چین سے خلا میں روانہ کر دیا گیا۔ سپارکو کمپلیکس کراچی کے دفتر میں سیٹلائٹ کے روانگی کے مناظر براہ راست دکھائے گئے۔ ترجمان سپارکو کے مطابق ہائپر اسپیکٹر سیٹلائٹ سیلاب، لینڈ سلائڈز اور دیگر قدرتی آفات کی پیشگوئی میں مدد دے گا۔ یہ سیٹلائٹ ماحولیاتی تبدیلیوں اور ارضیاتی خطرات کی بروقت نگرانی میں معاون ثابت ہوگا۔ HS-1 انفراسٹرکچر میپنگ اور شہری منصوبہ بندی کے لیے نئی راہیں کھولے گا۔ پاکستان کا یہ مشن قومی خلائی پالیسی اور ویژن 2047 کا ایک اہم سنگ میل ہے۔ اس سے قبل EO-1 اور KS-1 سیٹلائٹس کامیابی سے خلا میں بھیجے جا چکے ہیں۔ خیبر پختونخوا اسمبلی کا اجلاس آج دوپہر 2 بجے طلب، نوٹیفیکیشن جاری۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے اسپیکر صوبائی اسمبلی بابر سلیم سوادی سے ملاقات، صوبے کی مجموعی سیاسی صورتحال اور پارلیمانی امور پر تبادلہ خیال۔ سہیل آفریدی نے اسمبلی کا اجلاس طلب کرنے کی تجویز پیش کی، جس پر اسپیکر نے اتفاق کیا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے ایکس پر جاری کیے گئے اپنے بیان میں کہا کہ بند کمروں میں کیے گئے فیصلے عوام پر مسلط کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ صوبے کے معاملات کے فیصلوں میں خیبر پختونخوا کے عوام کی خواہشات کو ترجیح دی جانی چاہیے۔
امریکہ میں تاریخ کا سب سے بڑا احتجاج صدر ٹرمپ کے خلاف 70 لاکھ سے زائد افراد سڑکوں پر نکلا 2700 مقامات پر مظاہرے ٹرمپ کی پالیسیوں پر طرز حکمرانی کے خلاف آواز بلند واشنگٹن ڈی سی میں عوام کا جمع غفیر امڑ آیا وائٹ ہاؤس کے سامنے احتجاج سان فرانسسکو میں مظاہرین نے انسانی زنجیر بنا کر صدر ٹرمپ کی آمرانہ پالیسیوں کے خلاف پیغام دے دیا نیو یارک شہر کی ہر گلی چوراہے پر لاکھوں لوگ جمع ہو گئے پورٹلینڈ میں سیکورٹی اہلکاروں اور مظاہرین کے درمیان جھڑپ پولیس نے آنسو گیس اور کیمیکل ہتھیار چلا دیے شکاگو میں شہریوں نے رقص کرتے ہوئے احتجاج کیا